अस्सलाम वालेकुम मेरे स्टूडेंट्स, मैं हूं आपका होस्ट एचएम। जी प्यारे बच्चों, तो आज हम डिस्कस करेंगे गेस्ट पेपर इस्लामियात लाजमी का। मेरा बेटा ये वीडियो बहुत है, मैं इसको आपने अच्छे से सुनना है क्योंकि मैक्सिमम सवालात पंजाब के किसी भी बोर्ड से आपका ताल्लुक होगा, इंशाल्लाह मैक्सिमम पेपर यहीं से आने वाला है। तो इस वीडियो को आपने सुनना और इस गेस्ट पेपर में बताए गए मेंशन किए गए तमाम सवालात को आपने लाजमी तैयार करना है। और अगर सारे तैयार ना हो सके तो जिनको मैं मार्क करवाऊं, निशान जद कर दूं मेरा बेटा, उनको आपने तरजीह बुनियादों पे करना है, चाहे वो मुख्तसर सवालात हो और तफसीली सवालात के हवाले से। तो चलते विदाउट वेस्टेज ऑफ टाइम मेरा बेटा, देखिए सबसे पहले नोट मेरा बेटा सुने। डियर स्टूडेंट्स, एक्सरसाइज में मौजूद तमाम मुख्तसर सवालात, तफसीली सवालात के साथ साथ मरूजी सवालात को अच्छे से तैयार कीजिए। तो मेनली फोकस आपका मेरा बेटा एक्सरसाइज पे होना चाहिए, यानी कि आपका मेन फोकस एक्सरसाइज पे मेरा बेटा होना है। एक्सरसाइज आपने अच्छे से करनी है, इंशाल्लाह मैक्सिमम पेपर आपका एक्सरसाइज से होगा। तहाँ मरूजी के लिए आपको मुकम्मल सिलेबस को अच्छे से रिवाइज करना होगा, बुक लाइंस को देखना होगा, कुछ भी ऑब्जेक्टिव में आपसे पूछा जा सकता है। तो सबसे पहले अहम मुख्तसर सवालात को मेरा बेटा डिस्कस करते हैं। आपको स्क्रीन पे नजर आने वाले मैक्सिमम सवालात जो है वो एक्सरसाइज से दिए गए होंगे, तो कोशिश करनी है कि आपने एक्सरसाइज के तमाम सवालात को कोशिश करें तैयार करें। बसूरत दीगर अगर नहीं तैयार हो सकते तो जो आपको गेस्ट पेपर में नजर आ रहे हो इनको आप खास तरजीह बुनियादों पे करें। ये भी तैयार ना हो सके तो जो मैं मार्क बेटा अभी करवा देता हूं, इनको आपने अव्वलीन तरजीह के हिसाब से बेटा तैयार करना है। तो सबसे पहले मेरा बेटा स्टार्ट करते हैं मुख्तसर सवालात को। वही की अहमियत, इसको बेटा नोट करें, लाजमी तैयार करें। आसमानी किताबों पर ईमान लाने से क्या मुराद है? फरिश्तों की कोई से दो जिम्मेदारियां और फरिश्तों पर ईमान लाने से क्या मुराद है? वही मतलू और वही गैर मतलू, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये लाजमी बेटा है कि इसको लाजमी तैयार करें। तौहीद के मानी व मफहूम, इसको लाजमी देखें। तौहीद की कोई से दो इकसाम बयान कीजिए। अल्लाह ताला की वहदानियत की एक दलील तहरीर कीजिए। कोई से चार मनास के हज बेटा तहरीर करें। हज की शराइत बयान कीजिए। जो मैं मार करवा रहा हूं इनको आपने बेटा अव्वलीन तरजीह के हिसाब से करना है। माह रमजान के दो मसनून अमाल तहरीर कीजिए। रमजान मुबारक के रोजे को फर्ज़े ऐन रोजा क्यों कहा जाता है? सोम के मानी व मफहूम तहरीर कीजिए। सोम कोई से चार मुसारफे ज़कात तहरीर कीजिए। आमलीन ज़कात की जिम्मेदारियां बयान कीजिए। शफाअत कुबरा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, से क्या मुराद है? आखिरत में मुसलमानों को किस किस्म की नेमतों से नवाजा जाएगा? हौज़े कौसर, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। नमाज के कोई से दो फवाइद तहरीर करें। नमाज में खुशू खजू से क्या मुराद है? इसको लाजमी देखें। इर्तिकाज़ दौलत मुआशी निज़ाम में बिगाड़ का सबब है, वजाहत कीजिए। इस्लाम में सूद की मुजम्मत किस तरह बयान की गई है? इसको लाजमी देखिए। जंग के आदाब के हवाले से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम को क्या हदायत जारी की थी? लाजमी तैयार करें। सुलह हदीबिया में नबी करीम खातमन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किरदार को बयान करें। नबी करीम खातमन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खारजा पॉलिसी के क्या असरात मुरत्तब हुए? इसको लाजमी देखिए। मदीना मुनव्वरा के इर्द गिर्द आबाद कबाइल के साथ मुआहदों की वजह से इस्लामी रियासत को क्या फवायद हासिल हुए? इसको देखिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत शुमाइल रजी अल्लाह तआला अन्हा से क्या सलूक किया? फरमाने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में खाने के दो आदाब तहरीर कीजिए। उसके बाद मेरा बेटा आपने रिश्वत सतानी कैसे दूसरों के हकूक को सलब करती है? इसको लाजमी देखिएगा, ये लाजमी पेपर में आएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, खुद पसंदी की मुजम्मत में अल्लाह ताला का एक फरमान तहरीर कीजिए। इज्तमाई खैरखाई और एहतराम इंसानियत के दो फवाइद तहरीर कीजिए। एहतराम इंसानियत का मफहूम बयान कीजिए। उसके बाद तलाक बाइन की तारीफ कीजिए। खुला का मफहूम तहरीर कीजिए। हकूक बेवा के लाजमी तैयार कीजिए। मुआशरती फलाह बहबूद और अमन आमा के लिए हमें क्या किरदार अदा करना चाहिए? औलाद के दो हकूक और बीवी के हकूक है। ये हकूक वाले मेरा बेटा तमाम क्वेश्चंस को आपने लाजमी तैयार करना, किसी के भी पूछे जा सकते हैं। उसके बाद हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन रहमतुल्लाह अलैहि की नुमाया खसूसियात तहरीर कीजिए। खिलाफत के क्या मानी है और इस्लाम में खलीफा की बुनियादी जिम्मेदारी क्या है? असर आदर में खुलफाए राशिदीन रजी अल्लाह तआला अन्हुम के निज़ाम में एहतसाब से कैसे इस्तेफादा किया जा सकता है? इसको लाजमी देखिए। नेक्स्ट,
خلفائے راشدین رضی اللہ تعالی عنہم کی رفائی خدمات تحریر کیجئے۔ اس کے بعد نیکسٹ پیج پہ میرا بیٹا چلتے ہیں۔ نیکسٹ پیج پہ یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں اسلام فوبیا کے شکار مغربی معاشرے میں مسلمانوں کو درپیش مسائل لازمی دیکھیں۔ نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے معاشرتی بربادی کی بڑی وجہ کس کو قرار دیا؟ یہ تھے میرا بیٹا اہم مختصر سوالات میں سے بھی آپ کو ٹاپ موسٹ ان کو مارک کروا دیا گیا، ان کو آپ نے لازمی دیکھنا ہے۔ اور اس کے بعد اہم احادیث مبارکہ، میرے بیٹا یہ احادیث کوئی بھی آ سکتی ہے، کوشش کریں ساری تیار ہوں، لیکن نہ ہو تو یہ ایٹ لیسٹ جو یہاں پہ مینشن ان کو لازمی تیار کیجئے 1 2 7 9 11 13 اینڈ 14 میرا بیٹا۔ اس کے بعد موسٹ امپورٹنٹ لانگ کوسچن تفصیلی سوالات کو میرا بیٹا دیکھتے ہیں۔ یہاں پہ آلریڈی بڑے لمیٹڈ کوسچن بتائے گئے ہیں، راؤنڈ اباؤٹ آئی تھنک سو 18 to 20 لانگ کوسچن ٹوٹل پوری بک کے بتائے گئے ہیں۔ ان میں سے بھی جو بولڈ کیے گئے، جو ٹاپ موسٹ یا پرائیورٹی بیسس پہ آپ نے جن کو رکھنا ہے وہ بولڈ کیا گیا ہے، وہ 10 کوسچنز ہوں گے، وہ سب سے پہلے میرا بیٹا آپ نے کر لینے ہیں۔ جو بولڈ کیے ہیں بولڈ کوسچن ان کو سب سے پہلے بیٹا کریں، اس کے بعد دوسرے کوسچن کی طرف جانا، جیسے کہ توحید کی اہمیت، فوائد اور ثمرات بیان کریں، ویری ویری امپورٹنٹ۔ عقیدہ ختم نبوت، ویری ویری امپورٹنٹ۔ عقیدہ آخرت، ویری ویری امپورٹنٹ۔ مجھے اللہ تعالیٰ کے ساتھ پہ پورا بھروسہ ہے کہ انشاءاللہ مجھے پوری امید ہے کہ ان تینوں سوالات میں سے بھی ایک سوالات کے آنے کے میکسیمم چانسز ہے، تو ان تینوں سوالات کو لازمی تیار کیجئے۔ زکوٰۃ اور حج والے 2 سوال میرا بیٹا یہ ویری امپورٹنٹ ہے، زکوٰۃ کے احکام اور مسائل اور معاشرتی اثرات کے ساتھ حج و قربانی کے احکام و مسائل پر جامع نوٹ لازمی ان کو تیار کیجئے۔ اس کے بعد نیکسٹ میرا بیٹا آپ کوسچن سارے نوٹ کر لیجئے، لیکن جو بولڈ کی میں وہ بتا رہا ہوں جسٹ بطور سپہ سالار نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوصاف اور آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پر تفصیلی نوٹ لازمی تیار کیجئے۔ خلفائے راشدین کے رضی اللہ تعالی عنہم کے امتیازی کارناموں پر تفصیلی نوٹ لکھیے، اس کو لازمی تیار کیجئے۔ اسلام فوبیا اور مسلمانوں کی ذمہ داریاں کے عنوان پر بحث کیجئے، ویری امپورٹنٹ۔ قانون کی پاسداری کے فوائد، ویری امپورٹنٹ۔ سربراہ کی حیثیت سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کارناموں پر روشنی ڈالیں، ان کو لازمی تیار کیجئے۔ تدوین حدیث اور اس کے ادوار پر مفصل نوٹ لکھیں، اکثر بورڈ پیپر میں پہلے بھی سلیبس کا حصہ تھا، آتا رہتا ہے۔ اور سب سے اہم لازمی میرا بیٹا یہ حقوق والا سوال، یہ کسی کے بھی حقوق آپ سے پوچھا جا سکتے ہیں، یہ ویری ویری امپورٹنٹ ہے اور اکثر بورڈ پیپرز میں یہ پہلے بھی سلیبس میں ریپیٹ ہوتے آئے ہیں، پرانے سلیبس کا بھی یہ حصہ تھے، تو آپ نے یہ حقوق والے کوسچن جو ہیں اور شروع والا جو پہلے چیپٹر کے سوالات آپ کو بتایا، عقیدہ ختم نبوت، عقیدہ آخرت، ٹھیک ہے، توحید کی اہمیت، فوائد اور ثمرات، اس کے بعد تدوین حدیث، ان 5 کوسچنز کو آپ نے سب سے پہلے ترجیح بنیادوں پہ کرنا ہے۔ میرے بیٹا اسکرین پہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ تمام سوالات، کوشش کریں سارے تیار کریں جو آپ کو شو کروائے گئے ہیں۔ اگر سارے تیار نہیں ہو سکتے تو جو میں نے بولڈ کر دیے گئے ہیں، مارک کروا دیے ہیں، ان کو آپ نے ترجیح بنیادوں پہ کرنا ہے ہر حال میں۔ اور مین فوکس آپ کا میرا بیٹا کس پہ ہونا چاہیے؟ ایکسرسائز پہ ہونا چاہیے۔ ایکسرسائز لازمی تیار کریں۔ ایکسرسائز پہ آپ کی تیاری مکمل ہو جاتی ہے تو پھر میرا بیٹا آپ بک ریڈنگ یا ایڈیشنل کی طرف آپ جائیں، لیکن آپ مین فوکس ایکسرسائز پہ رکھیں، کیونکہ میکسیمم پیپر جو ہے وہ آپ کا ایکسرسائز سے ہی آنا ہے۔ تاہم آبجیکٹیو کے لیے آپ کو یہ سجیسٹ کروں گا کہ اچھے سے بک ریڈنگ کریں، کیونکہ آبجیکٹیو آپ کو ٹیکسٹ سے، ایکسرسائز سے، کہیں سے بھی آپ سے پوچھی جا سکتی ہے۔ تو میرا بیٹا ان الفاظ کے ساتھ آپ کا ہوسٹ HM آپ سے چاہتا ہے اجازت، اور اجازت لینے سے پہلے میرا بیٹا اس ویڈیو کو اپنے تمام کانٹیکٹس، اپنے تمام دوستوں، کلاس فیلوز کو ضرور شیئر کریں اور اس چینل کو سبسکرائب کروائیں تاکہ زیادہ سے زیادہ طلبہ یہاں پہ جڑ سکے۔ ان الفاظ کے ساتھ آپ کا ہوسٹ HM آپ سے چاہتا ہے اجازت۔ اللہ حافظ و السلام۔